Hello everyone and warmly welcome to all of you on today's session. आज का जो सेशन है हम स्टार्ट करते हैं आज का सेशन वोकेबलरी के साथ, जिसमें हमारा पहला जो वर्ड है वो है एम्बोल्डन। ये यूजुअली पैसिवाइज यूज होता है टू मेक समबडी फील ब्रेवर और मोर कॉन्फिडेंट। किसी भी शख्स को आप जो है बहादुर फील करवाएं या उसको कॉन्फिडेंट फील करवाएं, या वो शख्स जो है खुद बहादुर फील करे या कॉन्फिडेंट फील करे, दोनों सिचुएशन में जो है एम्बोल्डन का लफ्ज यूज होता है। इसके सिनोनिम्स हैं इनकरेज, इंड्यूस, हर्टन, रैली, एग ऑन एंड स्पर। एंटोनिम्स हैं डिस्करेज, डिसुएड, डेटर, डिप्रेस, डिजेक्ट एंड डिसहर्टन। एक्शन की बात कर रहा है तो ये पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। With such a majority, the administration was emboldened to introduce radical new policies। इतनी बड़ी तादाद के साथ इंतज़ामिया बहादुर बन गई और कॉन्फिडेंट बन गई कि वो रेडिकल न्यू पॉलिसीज़, जो नई पॉलिसीज़ हैं जो कि रेडिकल हैं, उनको इंट्रोड्यूस करे। कॉरल, टुगेदर, अ ग्रुप ऑफ पीपल टुगेदर, लोगों के मजमूए को एक साथ जमा करना। एंड कीप देम इन पर्टिकुलर प्लेस, और उनको एक ख़ास जगह पे रखना। सिनोनिम में हेम करना, सर्कल करना, सर्कमस्क्राइब करना, इनसर्कल, इनक्लोज, एज एंड फ्रिंज। एंटोनिम्स हैं फ्री, लिबरेट, रिलीज, लेट आउट। एक्शन की बात कर रहा है, पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। पुलिस corralled most of the demonstrators in a small area near station। पुलिस ने जितने भी लोग हड़ताल कर रहे थे उनको स्टेशन के करीब एक एरिया था, उसमें वो जो है वो जमा किया, उनको धकेल धकेल के वहां पे जमा कर दिया। रीएटिरेट, रीएटिरेट, टू रिपीट समथिंग दैट यू हैव ऑलरेडी सेड। आपने एक बात ऑलरेडी पहले ही कह दी है, आप उसको दोबारा दोहरा रहे हैं। क्यों दोहरा रहे हैं? स्पेशली टू एम्फेसाइज इट, ताकि आप इसको जो है उसकी अहमियत को बयान कर सकें। पहले आप एक बात कर चुके, उसको दोबारा कर रहे हैं ताकि आप उसको उस बात को एम्फेसाइज कर सकें। रिपीट, रीसे, रिप्राइज, रिकैप्चुलेट एंड हैमर। एंटोनिम्स हैं कोऑपरेट, शेयर एंड नेगोशिएट। तो एक्शन की बात कर रहा है, ये भी पार्ट्स ऑफ स्पीच में वर्ब है। द गवर्नमेंट हैज रीइटरेटेड इट्स कमिटमेंट टू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स। गवर्नमेंट ने अपनी मुआशी पॉलिसियों की कमिटमेंट को क्या किया है? दोबारा दोहराया है। प्रीएम्प्ट, टू प्रिवेंट समथिंग फ्रॉम हैपनिंग बाय टेकिंग एक्शन टू स्टॉप इट। किसी भी चीज़ को रोकने से, किसी भी चीज़ को करने से, होने से रोकना। क्यों? जब आप उसके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं। The government announced it had preempted the coup attempt। गवर्नमेंट ने ये ऐलान किया कि उसने मिलिट्री कू के अटेम्प्ट को क्या किया है? प्रीएम्प्ट किया है, पहले से ही रोक दिया है। तो ये इसकी वोकेबलरी थी। हम आर्टिकल रीडिंग करते हैं। आज का जो आर्टिकल है वो है रीएक्टिवेटिंग नेक्टा, नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी, उसको रीएक्टिवेट करने के हवाले से। रीएक्टिवेटिंग। तो आइए देखते हैं इसमें। सबसे पहले जो हमारा तरीक़ेकार है कि आप उसको पहले रीड करेंगे खुद, और फिर जो है मैं उसको आप लोगों को ट्रांसलेट भी करवाऊँगा, उसको अंडरस्टैंड भी आप लोगों को करवाऊँगा। तो आप पहले इस पैराग्राफ को रीड कर लें, आपके पास 1 मिनट का टाइम है।
Confronted with a complex wave of terrorist violence, ایک پیچیدہ دہشت گردوں کی جو وائلنس ہے اس کا سامنا کرتے ہوئے the state has little choice، ریاست کے پاس بہت ہی کم آپشن ہے سوائے اس کے کہ ری اسٹرکچر دا نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی، سوائے اس کے کہ وہ نیشنل کاؤنٹر ٹیررزم اتھارٹی کو ری اسٹرکچر کرے، ایز انٹیریئر منسٹر سیڈ آن وینسڈے، جیسے کہ انٹیریئر منسٹر نے، وزیر داخلہ نے ویڈنسڈے کے دن کہا۔ محسن نقوی جو کہ وزیر داخلہ ہیں was attending a meeting at the NECTA headquarters on the day Baloch separatists stormed the Gwadar Port Authority complex۔ محسن نقوی جو ہے وہ اٹینڈ کر رہے تھے میٹنگ کو نیکٹا کے ہیڈ کوارٹر میں، اس دن ہی بلوچ سیپریٹسٹ نے کیا کیا، گوادر پورٹ اتھارٹی کمپلیکس پہ حملہ کر دیا۔ وائل جبکہ only a few days earlier، جبکہ کچھ دن پہلے ہی militants believed to be associated with the حافظ گل بہادر گروپ، کچھ ملیٹنٹس جن کا تعلق جو ہے حافظ گل بہادر گروپ سے سمجھا جاتا ہے، انہوں نے حملہ کیا، ایک حملہ کیا جس میں سیکیورٹی پرسنل جو ہے وہ شہید ہو گئے۔ کہاں پہ حملہ کیا؟ نارتھ وزیرستان میں۔ The current terrorist threat is varied both ideologically and geographically۔ یہ جو ابھی خطرہ ہے دہشت گردی کا، یہ مختلف ہیں آئیڈیولوجیکلی اور جغرافیکلی بھی۔ اینڈ اوور دا لاسٹ فیو ایئرز، اور پچھلے کچھ سالوں میں جب سے افغان طالبان نے کیپچر کیے کابل کو 2021 سے، ملیٹنٹس ہیو بین فردر امبارڈرڈ، ملیٹنٹس جو ہیں وہ مزید بہادر ہو گئے، بریو ہو گئے ہیں، ٹو اینڈ ہیو اسٹیجڈ، اور انہوں نے حملے کیے ہیں پاکستان میں، کافی حملے کیے ہیں، بہادر بھی ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنے حملوں کی تعداد بھی بڑھا دی ہے۔ آگے بڑھتے ہیں، پہلے ریڈنگ کر لیں آپ۔ Formed in 2009 in the midst of an earlier terrorist insurgency، 2009 میں جب انسرجنسی جو ہے بالکل عروج پہ تھی، تب جو ہے اس نیکٹا کو جو ہے فارم کیا گیا، بنایا گیا۔ though it is supposed to be the state's primary counter terrorism organ، اگرچہ یہ جو ہے سمجھا جاتا ہے ریاست کا بنیادی کاؤنٹر ٹیررزم آرگن، یا دہشت گردی کو ختم کرنے کا بنیادی جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ یہی ہے، has been largely sidelined by the rulers، حکمرانوں کی طرف سے اس کو کافی جو ہے نظر انداز کیا گیا ہے۔ after initial success against militancy، دہشت گردی کے خلاف اس کو کامیابی ملی، لیکن اس کے بعد جو ہے اس کو سائیڈ لائن کر دیا گیا۔ though envisaged as one window operation to corral national counter terrorism efforts، اگرچہ یہ جو ہے سمجھا جاتا ہے ایک ون ونڈو آپریشن، ایک ہی کھڑکی سے جو ہے تمام آپ کو کام ملیں گے، اور یہ جو ہے تمام کاؤنٹر ٹیررزم کی جو کوششیں اس کو ایک جگہ جمع کر سکتا ہے۔ the agency has not been empowered، اس کے باوجود جو ہے اس کو امپاورڈ نہیں کیا گیا with tools، ان ٹولز کے ساتھ جو کہ نیسیسری تھے to deliver on its mandated goal، جو اس کو گولز دیے گئے ان گولز کے مطابق اس کو جو ہے ٹولز جو ہے پرووائڈ نہیں کیے گئے۔ Instead the city counter-terrorism effort has been dominated by the military and its intelligence apparatus، وجہ اس کے کہ
काउंटर टेररिज्म का ये डिपार्टमेंट काम करता, काउंटर टेररिज्म की जो एफर्ट्स हैं वो मिलिट्री ने और इंटेलिजेंस जो हमारा सेटअप है उसने उसको टेक ओवर किया, ये राइटर कह रहा है। वाइल मिलिट्री अनडाउटली हैज़ अ सेंट्रल रोल टू प्ले, अगरचे जो मिलिट्री है उसका एक बुनियादी किरदार होता है इन रूटिंग आउट टेररिज्म, टेररिज्म को ख़त्म करने में, द मिलिटराइज्ड काउंटर टेररिज्म अप्रोच हैज़ इट्स लिमिट्स, लेकिन जो दहशत गर्दी है उसकी जो है उसकी अपनी एक लिमिट्स होती हैं, पर्टिकुलरली इन अर्बन एरियाज, ख़ास करके जो शहर की जो दहशत गर्दी है उसकी कुछ हदूद होती हैं, वेयर सिविलियन लॉ एनफोर्समेंट बॉडीज़, जहाँ पे जो सिविल इदारे होते हैं जैसे पुलिस होती है, एफसी होती है, एंड रिलेटेड लॉन्ग टर्म सीटीजी स्ट्रेटजीज, और इससे मुतल्लिका जो बड़े लंबे अरसे के लिए जो वहाँ पे काउंटर टेररिज्म स्ट्रेटजी चलती हैं, आर रिक्वायर्ड टू कम्प्लीमेंट काइनेटिक एफर्ट्स, उनको ज़रूरत होती है कि वो उनको काइनेटिक एफर्ट्स दी जाएं, यानी वो हथियार वगैरह और इस तरह की चीज़ें उनको मुहैया की जाएं ताकि वो फिर उसको अमली जामा पहना सकें और उस दहशत गर्दी को जो है जड़ से उखाड़ दें। आगे चलते हैं, पहले आप इस पैराग्राफ को पढ़ लें। इट इज़ आल्सो इसेंशियल दैट, ये भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वाइल नेक्टा प्रोवाइड्स ऑपरेशनल फ्रेमवर्क, कि नेक्टा जो है वो ऑपरेशनल फ्रेमवर्क देता है, यानी कि ऑपरेशंस एग्जीक्यूशन के जो मामलात हैं, द आइडियोलॉजिकल एलिमेंट ऑफ द काउंटर टेररिज्म एफर्ट्स, जबकि जो नज़रियाती एलिमेंट्स हैं काउंटर टेररिज्म की एफर्ट्स के वो गाइड होते हैं नेशनल एक्शन प्लान के ज़रिए, और नेशनल एक्शन प्लान जो है वो 2014 में एपीएस के मसाकर के बाद जो है वो बनाया गया था, एंड वाज अपडेटेड इन 2021, और उसको 2021 में अपडेट किया था। द इंटीरियर मिनिस्टर आल्सो रीइटरेटेड द स्टेट रिजॉल्व, और इंटीरियर मिनिस्टर मोहसिन नकवी साहब ने इस बात का यादा किया, इस बात पर जोर दिया कि रियासत जो है वो एक उसके पास एक कोशिश है वो कि वो इम्प्लीमेंट करे इस प्लान को एट एनी कॉस्ट, वो किसी भी हद पे जाके इस प्लान को इम्प्लीमेंट करेगी, नेशनल एक्शन प्लान को। नेशनल एक्शन प्लान स्पेसिफिकली mentioned the reconciliation process in बलूचिस्तान, नेशनल एक्शन प्लान में ये वाजे वाजे लिखा हुआ है कि आप रिकन्सिलिएशन प्रोसेस शुरू करेंगे बलूचिस्तान में, एज वेल एज रिफॉर्म इन केपी मर्ज्ड डिस्ट्रिक्ट्स, और केपी में जो डिस्ट्रिक्ट्स मर्ज किए गए जो फाटा के हैं वहाँ पे रिफॉर्म्स लाएंगे इन इट्स लेटेस्ट इटरेशन, अभी जो 2021 में जो बताया गया कि उसमें आप रिफॉर्म्स करेंगे। द आइडिया मस्ट नॉट रिमेन ऑन पेपर, राइटर कह रहा है कि जो आइडिया है कि आप बलूचिस्तान में रिकन्सिलिएशन प्रोसेस शुरू करेंगे और रिफॉर्म्स करेंगे केपी मर्ज डिस्ट्रिक्ट्स में, इसको सिर्फ पेपर तक नहीं रहना चाहिए, एंड नीड टू बी इम्प्लीमेंटेड विद फुल विगर, और इसको पूरे जोश के साथ इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए, इफ़ द स्टेट इज़ टू अप्रूव मिलिटेंसी परमानेंटली, अगर रियासत चाहती है कि वो दहशत गर्दी को जड़ से उखाड़ दे तो इन दो चीज़ों पे काम करें। इन बोथ इंस्टेंसेस, दोनों मिसालों में, बलूचिस्तान सेपरेटिस्ट एज वेल एज रिलीजियसली इंस्पायर्ड मिलिटेंट्स इन केपी के, और जो मज़हब से जो इंस्पायर्ड होके जो लोग दहशत गर्दी कर रहे हैं उसमें क्या है, पावर्टी डेप्रीवेशन, स्टेट्स अपरेंट डिसइंटरेस्ट, के गुर्बत है और उसमें इस्तेहसाल है, और रियासत जो है वो इंटरेस्ट शो नहीं कर रही इन द वेलफेयर ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ दीज अफेक्टेड एरियाज, इन एरियाज में जो लोग हैं उसकी तरफ इंटरेस्ट नहीं शो कर रही। सब ने क्या किया है, सब ने कंट्रीब्यूट किया है टू द सोइलिंग ऑफ द मिलिटेंट्स रैंक, इस सब चीज़ों ने दहशत गर्दी को बढ़ाने में मदद की है,
تو یہ کہہ رہا ہے رائٹر کہ آپ غربت کو کم کریں، آپ ڈیپریویشن کو کم کریں، آپ اسٹیٹ جو انٹرسٹ دکھائے کہ وہ وہاں کی پاپولیشن کی ویلفیئر کے لیے کام کر رہی ہے، تو اس سے کیا ہوگا کہ دہشت گردی خود بخود ختم ہو جائے گی۔ لاسٹ سلائیڈ ہے آپ کے پاس 30 سیکنڈ ہیں، آپ لوگ پڑھ لیں اس کو۔ Therefore اس لیے to address the considerable city counter terrorism challenge، اس لیے کاؤنٹر ٹیررزم کے اس چیلنج کو حل کرنے کے لیے نیکٹا مسٹ بی فلی امپاورڈ، نیکٹا کو مکمل طور پہ طاقت دی جائے ٹو کوآرڈینیٹ دا اسٹیٹ فائٹ اگینسٹ ٹیررزم، کہ دہشت گردی کی میں جو بھی لڑائی ہے اس کو کوآرڈینیٹ کرے ریاست کے ساتھ۔ مور اوور مزید ہے کہ سویلین ایل ای ایز پرٹیکولرلی پروونشل کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹس، جو صوبے میں جو چیزیں تنظیمیں کام کر رہی ہیں دہشت گردی پہ، جیسے کہ ڈپارٹمنٹس ہوتے ہیں کاؤنٹر ٹیررزم کے، شوڈ بی پرووائڈ ود فنڈس، ان کو فنڈس دیے جائیں، اکوپمنٹس دی جائیں اینڈ ٹریننگ دی جائے ٹو پری ایمپٹ ٹیررسٹ وائلنس اینڈ بریک ملیٹنٹس نیٹورکس، کہ وہ دہشت گردوں کے حملوں کو پہلے سے ہی ناکام بنا دیں اور جو ملیٹنٹس کے نیٹ ورک ہیں ان کو بھی ختم کرے along with kinetic measures، اور یہ جو ہتھیاروں کے جو اقدامات ہیں اس کے ساتھ نیشنل ایکشن پلانز شوڈ بی امپلیمنٹڈ ان لیٹر اینڈ اسپرٹ، جو نیشنل ایکشن پلان ہے اس کو بھی عمل درآمد کروایا جائے جیسے اس کی اوریجنل روح ہے۔ ان پرٹیکولر sectarian and extremist actors that remain active in society، وہ لوگ جو فرقہ پرست ہیں یا جو ایکسٹریمسٹ ہیں وہ ایکٹیو رہتے سوسائٹی میں، must be put out of business، ان کو بزنس یعنی اس کو ان کاموں سے دور رکھا جائے ان لوگوں کو۔ These malignant forces provide ideological background، یہ جو طاقتیں ہیں یہ کیا کرتے ہیں آئیڈیالوجیکل بیک گراؤنڈ پرووائڈ کرتے ہیں، جو کہ پروڈیوس کرتی ہے وائلنٹ فٹ سولجر پاورنگ ٹیررسٹ انسرجنسیز، جو کہ انسرجنسیز کو بڑھانے کے لیے آپ کو ہولڈ پرووائڈ کرتی ہے، وہ اس طرح کا بیک گراؤنڈ دیتے ہیں، یعنی وہ مذہب کو اور فرقہ وارانہ جو چیزیں ہیں اس کو تاریخ سے جو ہے اس کو لے کے آتے ہیں، اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں لوگوں کے لیے، تو پھر لوگ جو ہے ان کی باتوں میں آ کے اس کو جو ہے آگے کر لیتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا اور اپنے اس چینل کا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔